मेहरबान मुझ पे नबियों का अगर सरदार हो जाए। मेहरबान मुझ पे नबियों का अगर सरदार हो जाए। ये दावा है खुल्द का हकदार हो जाए। ये दावा है कि आसी खुल्द का हकदार हो जाए। मेहरबान मुझ पे नबियों का अगर सरदार हो जाए। ज़माने का सताया हूँ परेशान हाल रहता हूँ। ज़माने का सताया हूँ परेशान हाल रहता हूँ। करम की एक नजर मुझ पर मेरे सरकार हो जाए। करम की एक नजर मुझ पर मेरे सरकार। सभी उशाक कहते हैं किसी दिन या रसूल अल्लाह, किसी दिन या रसूल अल्लाह तेरा दीदार हो जाए। मेहरबान मुझ पे नबियों का अगर सरदार हो जाए। मैं पलकों से बहारों का मेरे तेरी गलियां। मैं पलकों से बहारों का मेरे आका तेरी गलियां। बुलावा एक दिन मेरा, बुलावा एक दिन मेरा मेरे सरकार हो जाए। मेहरबान मुझ पे नबियों का अगर सरदार हो जाए। कसम अल्लाह की गलियां मदीने की सुहानी है। कसम अल्लाह की गलियां मदीने की सुहानी है। वहाँ एक बार जाना हो, वहाँ एक बार जाना हो तो बेड़ा पार हो जाए। मेहरबान मुझ पे नबियों का अगर सरदार हो जाए। ताला का प्यारा हमारा नबी, हक ताला का प्यारा हमारा नबी। सारे नबियों से बढ़िया हमारा नबी। सारे नबियों से बढ़िया हमारा नबी। हक ताला का प्यारा हमारा नबी। उठ के रातों में भी वो हमारे लिए उठ
کے راتوں میں بھی وہ ہمارے لیے، جس نے رب کو پکارا ہمارا نبی، جس نے رب کو پکارا ہمارا نبی، حق تعالیٰ کا پیارا ہمارا نبی۔ مسجد اقصی میں جب جماعت ہوئی، مسجد اقصی میں جب جماعت ہوئی، پیشوا سب کا ٹھہرا جس پر تھے دل سے فدا، کس قدر وہ دلارا ہمارا نبی، کس قدر وہ دلارا ہمارا نبی، سارے نبیوں سے بڑھیا ہمارا نبی۔ خم ہے سورج میرے مصطفیٰ کے تئیں، خم ہے سورج میرے مصطفیٰ کے تئیں، سب سے اچھا نرالا ہمارا نبی، سب سے اچھا نرالا ہمارا نبی، سارے نبیوں سے بڑھیا ہمارا نبی۔ کام نہ آئے گا کوئی محشر میں جب، کام نہ آئے گا کوئی محشر میں جب، تب سفارش کرے گا ہمارا نبی، تب سفارش کرے گا ہمارا نبی، سارے نبیوں سے بڑھیا ہمارا نبی۔ شوق دیدار رکھتا ہے عبد الرقیب، شوق دیدار رکھتا ہے عبد الرقیب، مجھ کو دکھلا دے اللہ ہمارا نبی، مجھ کو دکھلا دے اللہ ہمارا نبی، مجھ کو دکھلا دے اللہ ہمارا نبی، حق تعالیٰ کا پیارا ہمارا نبی، سارے نبیوں سے بڑھیا ہمارا نبی۔